सईद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शहबाज पोडियम। ये वीडियो आप मेरे फेसबुक पेज शहबाज पोडियम पर भी देख सकते हैं। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बार फिर वही बात कर रहा हूँ जो मैंने लास्ट वीडियो में भी की थी कि इन वीडियोस का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अवामी आगाही है। ये किसी तरह की सियासी वीडियो नहीं है। किसी हम सियासी ओपिनियन को, नज़रिए को प्रमोट नहीं कर रहे। हमारा बेसिक पर्पस जो है वो सिर्फ यही है कि आवाम को इन बुनियादी चीज़ों का कम अज़ कम इल्म हो, जो हर वक्त टीवी पर चलती हैं, मीडिया पर चलती हैं, जिसकी बुनियाद पर सियासतदान वोट लेते हैं। ठीक है, तो वो आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स, हक़ाइक़ का पता हो, सिर्फ ये मकसद है। तो आप लास्ट वीडियो भी देखिएगा, उसमें करंट अकाउंट डेफिसिट, जारी खाते का खसारा और ट्रेड डेफिसिट, तिजारती खसारा, इस पे एक तफसीलन बात की गई है और समझाया गया है ये क्या होता है और पिछले कोई 12-15 साल से इसका क्या रुझान रहा है। ठीक है, आज हम एक और बड़ा कंटेम्प्रेरी टॉपिक है, बड़ा एक अहम टॉपिक है जिस पे हम बात करेंगे, जो आपने टाइटल में पढ़ लिया होगा, 18वीं तरमीम, और साथ थोड़ा सा हम एनएफसी अवार्ड्स उसको भी पढ़ेंगे। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि हम डिस्कस क्यों कर रहे हैं 18वीं तरमीम। इसकी जो वजूहात मेरे माइंड में है, जिसकी वजह से मैंने ये वीडियो बनाई है, उसमें सबसे पहले तो ये है कि लोगों को थोड़ा आइनी तालीम दी जाए। आप हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, आइन के बारे में थोड़ा सा उन्हें इल्म हो, ये उन्हें बुनियादी चीज़ें बताई जाएँ। दूसरा ये है कि जो आजकल मसला चल रहा है, बल्कि आजकल तो नहीं, ये जब से ये तरमीम आई है तब से ये मसला चल रहा है और 10-11 साल हो गए हैं इस चीज़ को। एक कंट्रोवर्शियल सी तरमीम है। कभी कोई इस पे कहता है कि ये इस तरह हो है, ये इस तरह है, मुख्तलिफ नज़रियात हैं। तो वो उस पर आज हम बात करेंगे कि असल में ये क्या है। ठीक। और तीसरा ये है कि अब इसका मुस्तकबिल में क्या हल है, इसको किस तरह चलाया जाए। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहली बात है कि जी आइन क्या है, आपको ये पता होना चाहिए। हम क्योंकि कहते हैं 18वीं तरमीम है, 18वीं तरमीम है, किस चीज़ की तरमीम है? ये तरमीम है आइन की। ठीक है, आइन के अंदर 18वीं जो तरमीम 18th अमेंडमेंट लाई गई है, उस पर ये बात होनी है। तो सबसे पहले हम देख लें कि आइन फिर क्या है। आइन किसी भी चीज़ का ज़वाबत होते हैं, कवायद ज़वाबत। फॉर एग्ज़ाम्पल आप एक रेलवे स्टेशन पर भी चले जाएं, आजकल जैसे कोरोना का माहौल है, तो वहाँ पर भी उन्होंने एक बोर्ड लगाया हुआ है, उसके ऊपर लिखा हुआ है कि जी आपने मास्क पहनना है, आपने कोई 6 फीट का फासला रखना है, आपने हाथ नहीं मिलाना, आपने गले नहीं लगना। इस तरह एक पूरी लिस्ट दी हुई है 12-15 पॉइंट्स की। वो है कवायद ज़वाबत वहाँ पर चलने फिरने के, या वहाँ उसको यूज़ करने के, ट्रेन को या अपना प्लेटफॉर्म को। सही है। इसी तरह बस स्टेशन में होता है, स्कूल्स के अंदर आप चले जाएं, बोर्ड लगा होता है स्टार्ट में, नोटिस बोर्ड, उसके ऊपर लिखा होता है कि स्कूल में इस तरह रहना है। हॉस्पिटल्स में चले जाएं, चीज़ें होती हैं, वो होते हैं कवायद ज़वाबत, बुनियादी चीज़ें होती हैं, बुनियादी, डिटेल्ड नहीं होती ज़्यादा, बुनियादी होती हैं कि आपने इस तरह चलना है। इसी तरह मुल्क भी अब इतना बड़ा मुल्क है, 8 लाख मुरबा किलोमीटर पे आपका मुल्क है। सही है, 20-22 करोड़ आपकी आबादी है। तो इसको भी चलाने के लिए कोई तो कानून व ज़वाबित होने चाहिए। उसके लिए आइन तश्कील दिया गया। सबसे पहला आइन 1956 में बना था। ठीक है, उसके बाद दूसरा 1962 में बना, और तीसरा जो अब चल रहा है और बड़ा माशाल्लाह अच्छा कम्प्रीहेंसिव एक आइन है पाकिस्तान का, ये बना 1973 में। 14 अगस्त 1973 को आपके मुल्क में नाफिज हो गया, भुट्टो साहब के दौर में। सही हो गया। अच्छा, अब उसके बाद इसमें तब्दीलियां आती रही हैं। अब आप ये ना समझें कि मतलब अगर इसमें कोई तब्दीली आती है तो क्या ये उस वक्त बड़ा कमज़ोर बना था या गलत था। नहीं, ऐसे नहीं होता। इंसानी कवानीन जो हैं वो हर वक्त उनमें बेहतरीन की गुंजाइश रहती है।
صحیح ہے، یہ کوئی ڈیوائن لاز یا مطلب کہ قدرتی قانون نہیں ہے، انسان نے بنائے ہیں. ہم بنائیں آج کے حالات کو دیکھتے ہوئے، ٹھیک ہے، 15-20 سال بعد حالات بدل جائیں تو اس میں پھر تبدیلی کی جا سکتی ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس وقت یہ قانون کمزور بنایا گیا تھا. ٹھیک ہے، اس وقت کے لحاظ سے بڑا بہترین تھا آئین بنا ہے. اچھا، اب بات کرتے ہیں امینڈمنٹ یا ترمیم کیا ہوتی ہے. ترمیم سادہ الفاظ میں یہ ہے کہ تبدیلی کو کہتے ہیں، کسی بھی چیز کو چینج کرنا ہو ہم نے. تو فور ایگزامپل کوئی بھی چیز ہے، آپ نے ایک پہلے پیرامیٹر سیٹ کیا ہے، آپ نے ایک چیز بنائی ہے، پہلے ایگریمنٹ ہو گیا، معاہدہ ہو گیا. اب اس کے اندر کوئی تبدیلی لے کے آنی ہے، آپ نے کہنا ہے یار 2 نہیں 3 بندے ہونے چاہیے. صحیح ہے، یہاں پر 3 لوگوں کو آپ نے لگایا ہوا ہے کام پہ، آپ اس میں 4 بندوں کو لگائیں. یہ ہمارا اب نیا معاہدہ ہے. تو یہ ترمیم اس کو کہتے ہیں، یہ تبدیلی آتی ہے اس چیز میں. ٹھیک ہے، تو 18th امینڈمنٹ کا مطلب 18ویں ترمیم. تو اس کا مطلب کہ ترمیم میں تو پھر زیادہ ہوئی ہیں یا کم ہوئی ہیں. صحیح ہے، 18ویں تو یہ ہے. تو اس سلسلے میں آپ کو میں یہ بتا دوں کہ پاکستان کے آئین میں ابھی تک ٹوٹل 26 ترامیم پریزنٹ کی گئی ہیں. پریزنٹ کہاں پہ کی گئی ہیں اس کا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ترمیم آئین میں لانے کے لیے آپ کو یا تو سب پہلے وہ سینٹ میں پیش کرنی پڑتی ہے یا نیشنل اسمبلی میں پیش کرنی پڑتی ہے. کسی بھی ایک جگہ پہ پیش کریں گے پھر دوسری جگہ پہ جائے گی پاس ہو کے. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل آپ نے نیشنل اسمبلی میں پیش کر دی ہے ترمیم، اگر یہاں پہ پاس ہو جاتی ہے 2/3 میجورٹی سے، 2/3 مطلب 67% میجورٹی سے یہ پاس ہو جاتی ہے، اس کے بعد یہ جائے گی سینٹ میں. سینٹ میں بھی پھر یہ اسی طرح پاس ہوگی. اگر نہیں پاس ہوتی تو پھر واپس آ جائے گی اس میں. صحیح ہے، اگر سینٹ میں پاس ہو جاتی ہے پھر یہ پاس ہے، پھر اوپر جا کے جو صدر صاحب ہیں انہوں نے سائن کر کے اس کو اپروو کر دینا ہوتا ہے. تو جی 26 ترامیم پیش کی گئی ہیں ابھی تک، آج کی تاریخ تک، نیشنل اسمبلی میں یا ایوان میں آپ کہہ لیں. اس میں کچھ سینٹ میں بھی کی گئی تھی. اس میں سے 23 ترامیم پاس ہو گئیں، وہ اب آئین کا حصہ ہیں. 3 جو ترامیم ہیں وہ ہوئی تھی ریجیکٹ. اس میں سے 2 ترامیم تھیں، 2 بار ترمیم پیش کی گئی شرعی قوانین ملک میں نافذ کرنے کی، وہ دونوں بار پاس نہیں ہو سکی. ایک بار 1985 میں اور ایک بار 1998 میں، یہ دونوں بار نہیں پاس ہوئی. ٹھیک ہے، تو 3 ترامیم پاس نہیں ہوئی، باقی 23 ترامیم پاس ہیں. ٹھیک، اچھا، فرسٹ جو امینڈمنٹ تھی، جو سب سے پہلی ترمیم آئین میں آئی، وہ آئی تھی 1974 میں، 4 مئی 1974 کو، جب آپ کے ملک کی باؤنڈریز کو ری ڈیفائن کیا گیا، بتایا گیا کہ یہ اب ہماری باؤنڈریز ہیں. اور جو مشرقی پاکستان مطلب کہ بنگلہ دیش اب ہے، مشرقی پاکستان کیونکہ الگ ہو گیا تھا تو اب اس کو مشرق، پہلے ہم ایسٹ پاکستان کا نام دیا جاتا تھا آئین میں، اس کو نکال کر اب اس کی جگہ بنگلہ دیش لکھ دیا گیا. ٹھیک ہے، تو دوسری ترمیم آئی 4 ستمبر 1974 کو، جب مسلمان جو ہے اس سے کیا مراد ہے یہ لکھا گیا اور قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا. ٹھیک ہے، تو یہ 7 ستمبر 1974 کو یہ دوسری ترمیم آئی. اسی طرح ترامیم آتی رہیں اور پھر آ گئی تھی 18ویں ترمیم، جس پہ آج ہم نے بات کرنی ہے. 18ویں ترمیم جو ہے آپ کی، یہ 8 اپریل 1910 کو یہ نیشنل اسمبلی میں پیش کی گئی. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ سینٹ میں گئی ہے، ادھر سے پاس ہوئی ہے، اور پھر فائنلی 19 اپریل 2010 کو زرداری صاحب نے اس پہ سائن کیے ہیں اور یہ اپروو ہو گئی ہے. ویل اینڈ گڈ. اب بات یہ ہے کہ 18ویں ترمیم ہے کیا، اس میں کیا چیزیں ہیں. صحیح، اس میں کچھ جو بنیادی اور اہم چیزیں ہیں وہ میں آپ سے آج ڈسکس کر لیتا ہوں. سب سے پہلے تو جو بہت زبردست ایک کام کیا گیا وہ یہ تھا کہ جی صدر کے ہاتھ سے پارلیمنٹ کو ختم کرنے کا اختیار لے لیا گیا، اور یہ اختیار دے دیا گیا پارلیمنٹ کو کہ پارلیمنٹ کی مرضی ہے، اگر وہ ووٹ آف لو کانفیڈنس یا ووٹنگ کر کے وہ ختم کر سکتے ہیں اسمبلی کو، صدر نہیں کر سکتا. کیونکہ اس سے پہلے صدر صاحبان خود بھی کر لیتے ہوتے تھے، جیسے فاروق لغاری صاحب نے بے نظیر بھٹو کی حکومت کو ختم کیا تھا. ٹھیک ہے، تو یہ اب یہ اس چیز کو
ख़त्म करने के लिए, ये जो सदर साहिबान करते थे उसका सदेबाब करने के लिए ये तरमीम लाई गई, ठीक है। अब इसके अलावा मतलब कि हमारा पहले था सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम। सेमी प्रेसिडेंशियल मतलब कि इसमें सदर का बड़ा इख्तियार था और पार्लियामेंट का भी इख्तियार था। अब इसको कर दिया गया पार्लियामेंट्री सिस्टम, पूरा हो गया। सदर साहब सिर्फ एक समझ लें कि वो वैसे ही सिंबॉलिक एक उनकी पोजीशन बना दी गई, अलामती पोजीशन थी, तो अब वैसे उनका कोई ख़ास किरदार नहीं रहा। इसके बाद केपीके का नाम बदला गया इस तरमीम में। पहले नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस मतलब सरहद कहा जाता था, तो ये बड़ी एक अच्छी बात थी कि उनके लोगों का, केपीके के लोगों का बड़े देर से ये मुतालबा था कि ये हमारे नाम से रखा जाए। जैसे पंजाब भी हैं तो पंजाब है, सिंधी है तो सिंध उनसे होता है, तो इसी तरह बलूचिस्तान भी है। तो वो कहते रहे कि हमारा नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस क्या चीज़ है। वो कहते रहे हम तो पश्तून है, पठान है, तो हमारे नाम से रखा है। फिर वो खैबर पख्तूनख्वा कर दिया गया। बड़ी अच्छी ये चीज़ की गई। अच्छा, और ज़िया साहब का नाम कॉन्स्टिट्यूशन से निकाल दिया गया क्योंकि उस पे भी अब कुछ अलग एक बहस है, लेकिन वो उनका नाम भी आइन से खारिज कर दिया गया। सही है। और उसके बाद 17वीं तरमीम एक लाई थी मुशर्रफ साहब ने। उसमें उन्होंने लीगल फ्रेमवर्क मुल्क का बनाया था, उसको ख़त्म किया गया, ठीक है। और जो है एक और अहम चीज़ की गई कि जो है आपका पीएम पहले 2 बार से ज़्यादा, कोई भी शख्स पाकिस्तान में 2 बार से ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म नहीं बन सकता था। अब उस बैन को ख़त्म कर दिया गया, तो आप 2 बार से ज़्यादा भी बन सकते हैं। इसी वजह से इस तरमीम की बदौलत ही बाद में नवाज शरीफ साहब तीसरी बार वज़ीर आज़म बने। अदरवाइज़ अगर ये तरमीम ना करते तो ये वो वज़ीर आज़म नहीं बन सकते थे आइनी तौर पे। तो ये ख़त्म की गई ताकि वो भी फिर वज़ीर आज़म बने। उसके बाद एक और बड़ा अच्छी डेवलपमेंट हुई कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो अब हुकूमत और अपोजिशन दोनों आपस में तय करेंगे। अपोजिशन कुछ नाम देती है, 3-4 आपने देखा होगा, पिछले भी कुछ अरसे में यही चलता रहा है। 3-4 नाम गवर्नमेंट देती है, फिर दोनों बैठते हैं, बातें होती हैं किसको रखना है, एंड पे आगे एक फैसला होता है एक नाम पे, उसको वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाते हैं। तो ये चीज़ें थी। अच्छा, अब सबसे अहम बात वो थी डिवॉल्व्ड मिनिस्ट्रीज़ की या एबॉलिश्ड मिनिस्ट्रीज़ की। इसका क्या मतलब है कि कुछ वजारतें उन्होंने सूबों को दे दी या ख़त्म ही कर दी। ये हुआ 18वीं तरमीम में। अच्छा, अब कौन सी वजारतें थी उसमें? बहुत अहम वजारतें, जैसे सोशल वेलफेयर, समाजी जो आपके हैं काम सारे, उसका जो वजारत है वो सूबों को ट्रांसफ़र की गई। पुलिस की वजारत है, कानून की, वो सूबों के पास है, ठीक है। आपकी हेल्थ की, सेहत की है। आप तालीम की वजारत है, ज़कात उशर की है, यूथ अफेयर्स की है, विमेन डेवलपमेंट की है। इस तरह काफ़ी वजारतें सूबों को दे दी गई, पहले जो सारी ऊपर फेडरल वफाकी हुकूमत के पास थी। अच्छा, अब ये वजारतें तो दे दी गई, तो इसके साथ क्या उनको पैसा भी दिया गया इनको चलाने का? जी बेशक, पैसा भी दिया गया। उसके लिए अब हम पहले डिस्कस करते हैं एनएफसी अवार्ड। सही है। बाद में हम देखेंगे कि मसले 18वीं तरमीम के क्या हैं। पहले तो अभी हमने आपको बताया है कि 18वीं तरमीम है क्या, सही है, और उसमें सारी आइन क्या होता है, और उसमें तरमीम के बाद 18वीं तरमीम क्या है। अब हम ये डिस्कस करते हैं कि ये वजारतें तो दे दी गई उनको, तो क्या उनको उसके साथ फंड्स भी कुछ दिए गए? फंड्स के लिए ये है कि फंड्स का एक सिस्टम है। अब आप देखेंगे पाकिस्तान इतना बड़ा मुल्क है, सही है। अब वहाँ पर जो आपने फंड्स देने हैं सूबों को, या ज़िले तक जाने, तहसील तक जाने, लोकल बॉडीज़ तक जाने, उसका कुछ ना कुछ सिस्टम तो होना चाहिए ना। पता तो हो कि कहाँ पे क्या लग रहा है, कहाँ पे क्या ज़रूरत है, कितना लगना चाहिए, सही है। तो इसके लिए सबसे पहले जो है आपका ये एनएफसी अवार्ड आजकल बड़ा मशहूर है, सही है। तो ये शुरू से एनएफसी अवार्ड नहीं था, ठीक है। ये 1951 मतलब कि 1951 में रेजमैन प्रोग्राम एक शुरू किया गया। ये हमारे सबसे पहले जो वज़ीर आज़म थे लियाकत अली खान साहब, उन्होंने शुरू किया रेजमैन प्रोग्राम। उसमें ये था कि सारे जो इलाके हैं उनको कितने कितने फ़ंड्स देने हैं, किस बेस पे फ़ंड्स देने हैं, ये सारी चीज़ें थी। अच्छा, अब
یہ تو چلیں ہو گیا ٹھیک. اب آپ کو پتہ ہے کہ 1971 میں جب بنگلہ دیش الگ ہوا، مشرقی پاکستان الگ ہوا، اس کے بعد بھٹو صاحب نے ایک کمیشن بنایا. بڑا مشہور زمانہ کمیشن ہے، وہ بھی پڑھیے گا کبھی. اگر بات کرنی ہوئی تو بتائیے گا، انشاءاللہ اس پہ بھی بڑی تفصیلی بات کریں گے. جسٹس حمود الرحمان صاحب ان کی سربراہی میں ایک کمیشن تشکیل دیا گیا، جس میں یہ تھا کہ اسباب وجوہات بتائی جائیں کہ مشرقی پاکستان الگ کیوں ہوا. سکوت ڈھاکہ پر انہوں نے پھر اپنی رپورٹ بھی پیش کی، جو وہ پڑھنے والی ہے، آپ پڑھیے گا. صحیح ہے. بڑی ایک اس کو کنٹروورشل بھی بنایا جاتا ہے رپورٹ کو. صحیح ہے. اور اس پہ بڑی باتیں بھی کی جاتی ہیں، اس لیے اس کو پڑھنا چاہیے، آپ کو پتہ لگے کہ کیا حالات تھے. بڑی زبردست رپورٹ ہے وہ. اچھا جی، تو اس میں ایک ہم فی الحال اس بارے میں بات کرتے ہیں. انہوں نے ایک اس میں وجہ بتائی کہ جی جنگ جو ہے اچانک تو نہیں ہوگی. صحیح ہے. کچھ تو پہلے تو پنپ رہا تھا نا اندر ان کے، تو وہ کیا تھی. انہوں نے کہا کہ جی آپ کا جو یہ ریسمین پروگرام ہے، اس کی وجہ سے وہاں پر کچھ خاص ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، اور اس کے جو پیرامیٹرز ہیں فنڈز دینے کے، وہ ٹھیک کلیئر نہیں ہے. صحیح ہے. وہ کہتے ہیں آپ صرف آبادی کی بیس پہ، یا آپ یہ نہیں دیکھتے کہ غربت کس علاقے میں زیادہ ہے. صحیح ہے. اگر غربت زیادہ دیکھی جائے تو وہ پھر بنتا تھا حق مشرقی پاکستان کا، مطلب وہاں پہ بہت زیادہ غربت تھی تو ادھر زیادہ فنڈز جانے چاہیے تھے. انہوں نے کہا کہ جو وہاں کے بیوروکریٹس وغیرہ ہیں آپ کے ملک کے، صحیح ہے، اور جتنے بھی یہ فائنانس منسٹری میں بیٹھے ہیں، وہ لوگ یہ ان کو پتہ ہے سارا کہ غربت کہاں پہ، اور اس کو چینج ہونا چاہیے فارمولے کو جس کے تحت یہ پیسے دیے جاتے ہیں. لیکن وہ چینج نہیں کرواتے کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اگر ہو گیا تو سارے پیسے تو، سارے تو نہیں لیکن مطلب کہ زیادہ تر پیسہ مشرقی پاکستان یا بنگلہ دیش میں چلے جائے گا. صحیح ہے. اس لیے وہ پھر لوگ اس کو بھی نہیں دیکھتے. تو انہوں نے کہا کہ یہ زیادتی ہوتی ہے، اس کو دیکھنا چاہیے، اس کو بہتر کریں فارمولا کو. بھٹو صاحب نے پھر کہا کہ جی بتایا جائے ہمیں کیسے بہتر کیا کریں. اس کے لیے پھر کمیٹی بیٹھی ہے. انہوں نے پھر ایک فارمولا نیا طے کیا ہے کہ اس کے اندر کیا ہوگا کہ آپ وہاں کا انفراسٹرکچر بھی دیکھیں، آپ وہاں کی آبادی دیکھیں، آپ وہاں کی غربت دیکھیں، تعلیم دیکھیں، صحت کی سہولیات دیکھیں. اس کے مطابق آپ فیصلہ کریں کہ کس علاقے کو، کس صوبے کو کتنا کتنا فنڈ جانا ہے. ٹھیک ہے. صحیح ہو گیا. تو اسی طرح پھر 1974 میں پہلا فرسٹ این ایف سی ایوارڈ بنایا گیا. اچھا، این ایف سی اس کا مطلب ہے نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ. تو پہلے ریزمین جو پروگرام تھا اسی کو مطلب بدلا گیا، وہ ختم ہو گیا، اب اس کا نام نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ رکھ دیا گیا. ٹھیک ہے. تو اب اس میں جو ہے اس میں یہ چیز ہے کہ جی نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ نے جو پیسہ ہے وہ دینا ہے صوبوں کو. کون سا پیسہ؟ وہ پیسہ سر وہ ہے کہ جو آپ کو ٹیکسز کی مد میں آتا ہے، جس میں 5 ٹیکس زیادہ اہم ہیں: انکم ٹیکس کا، سیلز ٹیکس کا، کیپٹل گین ٹیکس، ویلتھ ٹیکس، اور آپ کی کسٹم ڈیوٹیز جو ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. یہ ساری جتنا ہی پیسہ اکٹھا ہوتا ہے اس کو بعد میں ایک فارمولے کے تحت وہ صوبوں میں بانٹنا ہوتا ہے. اچھا. اب جس یہی وہ پیسہ ہے جس کے ذریعے بعد میں وہ اپنی منسٹریز کو یا اپنے جو ادارے ہیں ان کو چلاتے ہیں. صحیح ہے. تو یہ اچھا 1974 میں پہلا آیا. اس 1991 میں بعد میں اس میں تھوڑی اور ترامیم کی گئیں، اور جو اس کا شیئر تھا وہ 63%، 63% وفاقی حکومت کا رہے گا جو ٹیکسز کی آمدن تھی، 37% پروونسز کو چلا جائے گا. 2005 میں یہ کم ہوگا، 52% وفاقی حکومت کے پاس رہے گا، 48% صوبوں کے پاس چلے جائے گا. بعد میں 2010 میں جو لاسٹ ابھی تک کا 7th این ایف سی ایوارڈ آیا ہے، صحیح ہے، اس میں کیا کیا گیا ہے جی کہ آپ کا جو 83% ہے، 83% وہ چلا جائے گا صوبوں کے پاس، اور صرف 17% رہ جائے گا وفاق کے پاس. یہ جو ہے این ایف سی ایوارڈ 2010 میں زرداری صاحب نے پروو کیا ہے، اور ابھی بھی اسی کے تحت ہی وہ چل رہا ہے. حالانکہ بدل جانا چاہیے تھوڑا بہت یا جو بھی ہے، لیکن اس پہ کوئی بیٹھی پچھلے 5 سال میں بھی کوئی اس پہ ورک نہیں ہوا. ابھی بھی اسد عمر صاحب کے انڈر 2 بار اس کی کمیٹی ہوئی ہے، لیکن کوئی فیصلہ نہیں ہوا اس کی ری کانسٹیٹیوشن پہ. اچھا. اب اس میں این ایف سی وارڈ میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ اس میں یہ ہے کہ جب اس میں کوئی تبدیلی لانی ہے نا، آپ نے یہ جو 7th این ایف سی وارڈ کا مطلب کیا ہے، حالانکہ چل تو 1974 سے رہا ہے،
अब 74 से अगर आप तक देखें तो कोई 46 साल बन जाते हैं, तो आपको तो कहना चाहिए 46th NFC अवार्ड। हम सेवन्थ क्यों कहते हैं? सेवन्थ का मतलब ये है कि सेवन्थ टाइम इसका कोई फार्मूला चेंज हुआ है, सही है, उसमें डिसाइड किया गया है कि जी इतना ही परसेंट हमने देने हैं। ये एक दो कुछ टैक्सेस भी हैं वो भी नए ऐड किए गए हैं, कुछ निकाले गए हैं एक दो, सही है। तो ये उसकी बात है। तो अवार्ड फाइनल कब होता है, कंक्लूड कब होता है? जब सारे के सारे सूबे इस पे रजामंदी का इजहार करें। अगर एक भी सूबा नहीं मानता, सिर्फ एक सूबा भी, छोटे से छोटा या बड़ा, तो वो ये अवार्ड कामयाब नहीं हो सकता। इसलिए दो बार ये बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ साहब के दौर में 90s में ये नहीं भी मंजूर हुआ था, क्योंकि सूबा नहीं माना था, ठीक है। अच्छा, चलें जी, ये तो होगी अब NFC अवार्ड की बात। मतलब यहाँ से फिर पैसा जाना होता है उधर आपके सूबों के पास, जिससे उन्होंने अपने इदारे चलाने होते हैं, ठीक है। तो ये 18वीं तरमीम अब थोड़ा कंक्लूड हो रही है, आपको समझ आ रही होगी कि ये किस तरह सीन सारा चलता है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि इश्यूज़ क्या हैं जी 18वीं तरमीम पे। आजकल जो हुकूमती वज़रा भी कभी कभी थोड़ा सा चुटकुला छोड़ देते हैं कि इसको ख़त्म करना चाहिए 18वीं तरमीम को। कुछ कह देते हैं कि इसको रिकन्सिडर करें। रिकन्सिडर का मतलब होता है इसमें थोड़ा चेंज करें यार, ये मतलब इस तरह तो नहीं है। तो अब इस पे बात करते हैं क्यों ये बातें हो रही हैं। सर आप देखेंगे 10 साल हो गए हैं इस 18वीं तरमीम को। ये 19 अप्रैल 2010 को साइंड थी, सही है, उसके बाद से लागू है मुल्क में। तो इसमें आप देखेंगे इससे बेहतरी क्या आई है, उसके क्या नुकसानात हैं कुछ, आप खुद ज़रा इसका जायज़ा लें। इसमें अभी जो लेटेस्ट कोरोना का चल रहा है, सही है, कोरोना मतलब हेल्थ से रेलेवेंट है। हेल्थ सेक्टर किसके पास है? सूबों के पास है। तो आपके सूबे क्या वफाक अगर साथ ना दे उनका, तो क्या वो अपने तौर पर इसको कर सकते हैं, चला सकते हैं? इसका जवाब आपको खुद पता है। अब इस चीज़ के लिए सूबों के पास खुला इख्तियार है, वो जो मर्ज़ी करें, उनको वफाक नहीं रोक सकता आइनी तौर पर, ठीक है। जैसे हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी जब भी कोई वो प्रेस कॉन्फ्रेंस या अपनी वो जो मीटिंग करते थे इसकी कोरोना पे ब्रीफिंग के लिए, तो एंड पे यही बात करते थे कि हम एडवाइस कर रहे हैं आपको, सिर्फ आप 18वीं तरमीम के बाद आपके पास पूरा राइट है, जो मर्ज़ी करें, हम नहीं आपको रोक सकते, ठीक है। आपको जिस तरह बेहतर लगता है अपने इलाके को, सूबे को चलाना, आप चलाएं। तो इसमें लेकिन फिर भी सूबे आप देखें कि जैसे KPK और पंजाब ने तो बजट भी दिया, कुछ हेल्प भी की, टैक्सेस वगैरह कम किए, और मंथली कैश प्रोग्राम भी स्टार्ट किया, सही है, एहसास प्रोग्राम के अंडर। तो जो वफाकी हुकूमत ने बेसिकली ऊपर से चलाया, उसी के अंदर कोई थोड़ी थोड़ी एडिशन की। जैसे पंजाब ने 4,000 रुपये पर फैमिली अनाउंस किया, KPK ने 2,000 पर फैमिली अनाउंस किया, लेकिन सिंध और बलूचिस्तान ने अनफॉर्चुनेटली कुछ नहीं अनाउंस किया। वो सिर्फ वो उनका फोकस था कि कोरोना को कंटेन कैसे किया जाए, लेकिन ये नहीं था कि गुर्बत को भी साथ साथ कंट्रोल करना है। तो अब उस पर बड़ी बहस चलती रही है। वफाक की तरफ से वो कहें कि जी आप देखें, आपको बजट खाना होता है, आप NFC अवार्ड से पैसे लेने होते हैं तो आप आ जाते हैं, पैसे ले लेते हैं, लेकिन आप जब वही अपने अपनी वजारतों पर लगाने होते हैं, हेल्थ आपकी वजारत है, आप नहीं लगाते, ठीक है। तो ये कुछ वजूहत हैं। फ्लड्स आते हैं, उसमें भी सेहत जो है और सोशल वेलफेयर, वो वजारतें उनके सूबों के पास हैं, लेकिन सूबे उसमें भी कई बार नाकाम हो जाते हैं। KPK में सैलाब आया तो वो उनसे कुछ नहीं हो पाया, ठीक है, ऊपर से वफाक को बाद में मदद करनी पड़ी। तो उसके बाद तालीम, तालीम में आप अपना देख लें सूबों का हाल कि क्या ये बेहतर चल रहे हैं, तलीमी हालात क्या हैं हमारे। सिर्फ एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जी आपने नहीं ये ठीक किया, आपने नहीं ठीक किया, हालांकि ये मतलब 18वीं तरमीम के बाद सूबों के पास है, सूबों को है उन्होंने किस तरह इसको बेहतर करना है। लेकिन वो बजाय उसको मतलब बेहतर करने के, वो सिर्फ इल्ज़ाम लगाते रहते हैं कि जी हमें ऊपर से सपोर्ट, ऊपर से क्या सपोर्ट, मतलब क्या चाहते हैं आप? आपको पैसे NFC अवार्ड में दिए जाते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं कि जो लास्ट ईयर के बजट में
پچھلے سال سے 31% زیادہ جو ہے ریونیو جو شیئر کیا گیا صوبوں کے ساتھ. تو وہ مطلب اب آپ پہ ہے نا کہ آپ نے اس کو کس طرح یوٹیلائز کرنا ہے. پاکستان کوئی بہت امیر ملک تو نہیں ہے, یہاں پہ اربوں ڈالرز تو نہیں پڑے ہوئے نا گورنمنٹ کے پاس, صحیح ہے, تو جتنے ہیں اب اسی میں ایفیشینٹلی اینڈ افیکٹولی اس کو یوز کرنا ہوتا ہے. تو آپ دیکھیں کہ آپ کس طرح اس کا استعمال کر رہے ہیں. تیسری بات ہے جی, ایک ہے پولیس کا محکمہ یہ صوبوں کے پاس ہے. اب آپ اس میں ہم مطلب پنجاب پولیس کی حالت آپ دیکھ لیں, کیا حالت ہے ان کی. تو اب یہ بھی کہیں کہ جی ہمیں وفاقی سب کچھ کرے, تو اس طرح تو نہیں ہے نا. آپ کے پاس فنڈز ہیں, آپ نے خود اس کو بہتر کرنا ہے, ریفارمز لانی ہے. ٹھیک ہے, کے پی کے نے بڑا جس طرح اچھا کیا ہے کہ جسٹس صاحبان بھی ہمارے تعریف کرتے رہے اس کی, اس میں اب انہوں نے بڑا بھرپور فائدہ اٹھایا 18ویں ترمیم کا. حالانکہ اوپر گورنمنٹ تھی مطلب دوسری پارٹی کی, لیکن انہوں نے اس کو بہانہ نہیں بنایا اور جتنے ان کے پاس فنڈس سے اس سے بڑا بہتر کام کیا, اور ایک اچھی پولیس ہے آج. بے شک پرفیکٹ کوئی بھی نہیں ہوتا, لیکن شاید پچھلے 8-10 سال کی نسبت اب وہ بہتر ہے. باقی پنجاب سندھ کی پولیس آپ دیکھ لیں, صحیح ہے وہ, کیونکہ نہیں لگاتے اس پہ پیسہ. اس کے بعد سوشل ویلفیئر کی ہیں, تو آپ کو یہ آپ دیکھیں کہ آپ کے صوبوں کے پاس ایک بھی سوشل ویلفیئر کمپریہنسو پلان ہی نہیں ہے. صحیح ہے, ایک بھی پلان نہیں ہے. اب 70 سال ہو گئے اس ملک کو بنے ہوئے, ابھی تک ان کے پاس کوئی ڈیٹا بیس نہیں ہے کہ ہمارے پاس غریب لوگ کون سے ہیں, کس طرح ان کو چلانا ہے, ٹھیک ہے, کیا ضروریات ہیں, کچھ نہیں ہے ڈیٹا بیس. یہ تو ابھی یہ فیڈرل گورنمنٹ نے آ کے جو کیا ہے احساس پروگرام, یہ بہت ہی زبردست ایک پلان اور پروگرام ہے. اس کے اندر بڑا ایک کمپریہنسو ہے کہ اس کے اندر ابھی تک کوئی 1 کروڑ 30-40 لاکھ فیملیز کا تو انہوں نے اندراج کر لیا ہے, اور بڑے زبردست طریقے سے کیا ہے کہ اس کے جو پیرامیٹرز ہیں, جو اس کے چیک ہیں, کہ اگر میں فار ایگزامپل اپلائی کرتا ہوں تو اس میں آ جائے گا میری پوری ہسٹری آئے گی کہ کیا میں نے کبھی بیرون ملک سفر کیا ہے, کیا میں نے کبھی وی آئی پی کوئی چیز لی ہے, یا کوئی پاسپورٹ ہے, جیسے اس طرح کی میں نے چیزیں بنوائی ہیں. تو وہ وہاں سے آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ بندہ مستحق ہے کہ نہیں, تو وہ آٹومیٹکلی کمپیوٹرائز سسٹم میں وہ فلٹر ہو جاتی ہیں چیزیں. اب یہ اس طرح کا پلان آپ کے صوبوں نے تو نہیں بنایا, 10 سال ہو گئے ہیں 18ویں ترمیم کے بعد, تو آپ کے پاس رائٹ, آپ کچھ بنا کے تو کچھ کر کے تو دکھائیں نا, اس طرح کہ ہم کہیں کہ یار بڑی بات ہے کہ ان لوگوں کو وزارت جو دی گئی ہے اس کے حقدار ہیں. اس طرح لوکل گورنمنٹ جو ہے یہ بھی اب صوبوں کے پاس ہے. لوکل گورنمنٹ کا آپ سسٹم دیکھ لیں, اس میں فعال ہی نہیں ہے. آپ کہیں کہ باقی تو کیا کرنا ہے سسٹم. پنجاب میں اب وہ الیکشن ہوئے تھے, کیا ہوا, کچھ کسی کو فنڈ شنڈ نہیں ملے, وہ ختم ہو گیا, غیر فعال ہے اس وقت. ٹھیک ہے, سندھ میں آپ دیکھ لیں, تو اسی طرح کے پی کے بلوچستان میں دیکھ لیں, کوئی اس کا ہے ہی نہیں. ہمارے ملک میں بہتر لوکل گورنمنٹ ایکٹ اور لوکل گورنمنٹ سسٹم لایا نہیں گیا. حالانکہ جو گلیوں کی سڑکیں ہیں اور اس طرح کی چیزیں ہیں, یہ تو لوکل گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ ہمارے ایم این اے ایم پی اے کروا رہے ہوتے ہیں. مسئلہ صرف یہ ہے کہ آپ کے صوبوں نے ذمہ داری نہیں لی اس چیز کی. ٹھیک ہے, تو یہ کچھ ایشوز ہیں جس کی وجہ سے 18ویں ترمیم پر انگلی اٹھائی جاتی ہے. یہ اچھا, اس کا حل کیا ہے؟ سب سے پہلے تو ہم یہ بات کرتے ہیں کہ یہ انہوں نے بہت, میں پھر سے بتاؤں, بہت زبردست ایک یہ ترمیم لائی گئی تھی, بڑی اچھے آئیڈیاز تھے اس میں. صحیح ہے, اس میں آپ کو پی پی کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ انہوں نے بڑا اچھا سوچ سمجھ کے اس کو کیا. لیکن اس کی امپلیمنٹیشن کا مسئلہ ہے. آپ جب بھی اس طرح کی کوئی ٹرانسفارمیشنل چینج, کوئی بہت بڑی تبدیلی لاتے ہیں نا, آپ کو اس کے لیے پہلے تھوڑا ماحول بنانا پڑتا ہے. صحیح, جیسے 1919 میں جب انڈینز نے برٹش سے مطالبہ کیا کہ جی ہمیں یہاں پہ صوبائی خود مختاری دی جائے, انہوں نے بھی یہی قسم کی 18ویں ترمیم میں مانگی تھی. آپ سمجھ لیں سادہ الفاظ میں, انہوں نے کہا کہ جی ہمیں صوبوں میں حکومتیں بنانے دی جائیں, ہم خود اپنے الیکٹڈ لوگوں کو لے کے آئیں اور ہم صوبوں کو چلائیں. اب ہمارے جیسے یہ عام لوگ ہیں, وہ تو کہیں گے کہ یار یا تو صوبائی خود مختاری دو یا نہ دو, بیچ والی تو بات ہی نہیں ہے. ایک عام فہم ذہن میں یہ بات آتی. لیکن برٹش بڑے عقل مند تھے, انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی آپ کو ہم دے دیتے ہیں, آپ کو چاہیے لے لیں آپ صوبائی خود مختاری, الیکشن کریں, آپ گورنمنٹ بنائیں. لیکن انہوں نے ڈال دیا کہ جی آپ نے, کیونکہ یہ ماڈرن ورلڈ کی ایک مطلب ماڈرن ہسٹری کی پولیٹکس ہے, اس میں آپ نے گورنمنٹ میں کام نہیں کیا, وہ آپ کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے. 1857 کے بعد سے تو
सॉरी 1757 से ब्रिटिश तो वहाँ पे मतलब कि ज़्यादा उनके पाँव जम गए थे। ख़ास तौर पे जब 1857 की जंग हुई उसके बाद तो ब्रिटिश ने किसी को हिलने नहीं ना दिया वहाँ पे। उन्होंने कहा कि ये आपके पास इतने सालों से एक्सपीरियंस ही नहीं है गवर्नमेंट का, तो आप ऐसे करेंगे, हम आपको ट्रेनिंग देते हैं, साथ साथ सिखाएंगे। तो जब आप हमें लगेगा ना कि आप सीख चुके हैं, तब हम वो कर लेंगे कि ठीक है जी आपको। अब एक बड़ा बेहतरीन एक सिस्टम आइडिया था, उन्होंने डायरकी, उसे हम कहते हैं दोहरी हुकूमत, उसको आप दो हुकूमतें कह लेंगे पैरेलल चलती हैं, मुतवाज़ी चलती हैं। उन्होंने कहा कि जी कुछ इदारे जो हैं वो हमारे अंडर आ जाएंगे, सही है, कुछ आपके अंडर हैं, दोनों करते हैं काम। तो जब हमें लगा कि आप हुकूमत चलाने के हैं अहल, तो आपको हुकूमत दे दीजिए। खैर जी अब यहाँ पे थोड़ा सा उन्होंने गेम खेली कि उन्होंने जो मतलब कॉन्फ्लिक्टेड इदारे थे वो उन्होंने अपने पास रखे। लेकिन आप ये आइडिया उनका देखें कि पहले आप उनको ट्रेन करें, एक माहौल बनाएं, उनको समझ आए कि यार हुकूमत चलानी किस तरह है। 5 10 15 साल लगेंगे, उनको आइडिया हो जाएगा, फिर उनको हैंड ओवर कर दें हुकूमतें। ये बाद में हुआ भी, उनको हैंड ओवर भी कर दी गई। तो यही कुछ इस तरह होना चाहिए था पाकिस्तान में भी। लेकिन आपने क्या किया, आपने 19 अप्रैल 2010 को 18वीं तरमीम पास की है। 20 अप्रैल से आपने थोप दी है कि जब बस ये वजारतें इनको दें और ये अपना काम। अब उनको पता ही नहीं है वो वजारतें क्या हैं, किस तरह चलानी है, सही है। अब इसी वजह से क्या हुआ कि आज तक वहाँ पे मसला है। कभी वफाकी हुकूमत जब उनको कहती है कि आपने, सूबों को कहती है आपने ये नहीं सही काम किया, तो सूबे कहते हैं कि ये आपको क्या पता 18वीं तरमीम में क्या है। ख़ास तौर पर पीपी वाले वो कहते हैं हम तो चैंपियन हैं, हमने तो बनाई थी 18वीं तरमीम, हम लेके आए थे, तो आपको नहीं पता, आप गुमराह ना करें लोगों को। इसी तरह जब केपीके में पीटीआई की गवर्नमेंट थी, तो ये 5 साल कहते रहेंगे जी वफाक हमें कुछ नहीं देती, हमारा हक है, सही है। तो हालांकि हक क्या है भैया, आपको जो फंड्स दिए जाते हैं आपने उसी के अंदर करना है ना उसको मैनेज, सही है। आप इस चीज़ पे कह सकते हैं कि जो वफाकी मनसूबे हैं बड़े लेवल के, फॉर एग्जांपल कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वफाक करता है, कोई हॉस्पिटल्स बड़े बनाता है अपने, वो आप कह सकते हैं कि जी ये सिर्फ एक किसी सूबे में हो रहे हैं, हमारे क्यों नहीं हो रहा काम। लेकिन जो आपके अपने वजारतें हैं, आपके अपने डिपार्टमेंट्स हैं, वो तो आपका काम है, वफाक का काम तो नहीं है। तो इसका मतलब आप अभी तक क्लियर नहीं है अपने इस तरमीम को लेके, जिसके आप चैंपियन बनते हैं और आप इसको बड़ा सपोर्ट करते हैं कि जी 18वीं तरमीम होनी चाहिए, 18वीं तरमीम होनी चाहिए। 18वीं तरमीम सर, जब पैसा आप आता देखते हैं, सही है, एनएफसी से या आप ग्रांट्स आती देखते हैं वफाक की तरफ से, तब आप भाग के कहते हैं 18वीं तरमीम होनी चाहिए। जब आप पर जिम्मेदारी पड़ती है, अब कराची के अंदर बारिश हुई है, या हर साल ही होता है, अभी लेटेस्ट में बात कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को ये क्लियर हो चीज़ें। अभी बारिश हुई है, थोड़ी सी बारिश हुई है, सिर्फ 2 घंटे की, वहाँ पे आप देखें कि लोग यहाँ तक हाफ तक डूबे हुए हैं पानी में, बाइक वाले, सही है, गाड़ियाँ तो बिल्कुल ही डूब गई हैं। तो ये अब ये वफाक का काम तो नहीं है वहाँ पे जाकर, नहीं, ये तो सूबे का काम था उसको संभालना, सही है। इसी तरह पंजाब में पिछले सालों में आप देखेंगे क्या होता रहा है कि पानी इतना इतना, यहाँ पे कोई 25 30 पॉइंट्स हैं जिस पे अब वो पॉन्डिंग वगैरह उन्होंने स्टार्ट किया है कि अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज कोई काम किया है, एक आधा बन गया शायद। तो अब उस पे भी ये देखें कि पानी इतना इतना खड़ा होता था, कोई देखने पूछने वाला नहीं है। अब वो काम है लोकल गवर्नमेंट के, सही है। लोकल गवर्नमेंट किसके पास है, सूबों के पास है। अब वो हर बात पे कहेंगे जी वफाक ने यहाँ पे ये नहीं किया, वफाक का काम तो नहीं था ना ये। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इसके लिए आपको चाहिए कि रिकन्सिडरेशन जो है ना, ये कोई गुनाह नहीं है। आपने जहाँ पे अभी तक 26 तरमीम पेश की हैं, 23 पास करवाई हैं ना, आप इसको दोबारा भी देख सकते हैं, कोई इसमें कोई गुनाह नहीं होने लगा, इसमें ना ही कोई आपको बुरा कह रहा है। ये बड़ी बल्कि अच्छी बात होगी कि आप इसको देखें, इसमें बेहतरी लेके हैं, इसमें देखें कि भाई कौन सी इसमें कमज़ोरियाँ। ज़ाहिर है जो ऊपर लोग बैठे हैं वो हमसे बड़े अक्लमंद है, तभी तो वहाँ पे बैठे हैं, सही है। तो कोई लॉ पास करें, कोई अपना लेजिस्लेशन करें, तरमीम लेके आएँ, इसमें कुछ थोड़ी बहुत बदलें इसको, सही है, जो भी वो बेहतर समझते हैं। हम ये नहीं कह, मैं कोई नहीं यहाँ पे सजेशन दे रहा कि ये इस तरह इसको करें, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि क्लियर हों चीज़ें, बिल्कुल क्लियर हों, ठीक है। तो ये दरख्वास्त ही है हुकूमत से और बाकी सूबों से भी कि वो बैठें और इस पर थोड़ा सा करें काम। और बाकी एंड पे उम्मीद है कि आप लोगों को कुछ आपके बुनियादी जो हैं कॉन्सेप्ट्स वो क्लियर हुए होंगे, सही है। इसका मकसद सिर्फ ये है कि आपको सादा फहम अल्फाज में बताया जाए कि ये चीज़ें क्या हैं। थैंक यू सो मच, आप लोगों के प्यार का बहुत शुक्रिया, और इसी तरह इसको देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी करें और दूसरे लोगों के साथ शेयर भी करें, क्योंकि हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आम अल्फाज में
بات پہنچائی جا سکے. ٹیکنیکل ٹرمز کی لوگوں کو نہیں سمجھ آتی جو اکثر میڈیا پہ آ کے بات ہوتی ہے, تو اس لیے انہیں سادہ الفاظ میں فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ چیزیں بتائی جائیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.